बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नुमान अहमद बट हूँ और आप जी4 गुजरांवाला देख रहे हैं। नाज़रीन, आज मैं बात करूँगा सानहा नोशकी पे। सानहा नोशकी क्या है और किस तरह ये इंसिडेंट वहाँ पर हुआ, किस तरह ये वाक़या पेश आया। जिस तरह कि आपको इल्म है कि नोशकी जो है बलूचिस्तान का एक शहर और कस्बा है, वो जो कि बिल्कुल ताफ्तान बॉर्डर की तरफ जाते हुए रास्ते में आता है। जिस तरह आपने पिछले कई दफ़ा ये बात सुनी होगी कि इस रास्ते से वो नौजवान जो कि डंकी लगाते हैं या गैर कानूनी तरीके से पाकिस्तान से बाहर जाने की कोशिश करते हैं और ईरान के रास्ते तुर्की की तरफ जाते हुए यूरोप का रास्ता अपनाते हैं। आज ये जो मैं बात आपको बताने जा रहा हूं, इनमें वो नौजवान हैं जिनका ताल्लुक गुजरांवाला से है। टोटल जो वहां पर वाकया इस तरह से पेश आया कि अभी से 2 से 3 दिन कबल की बात है। कुछ नौजवान जो कि कोयटा से ताफ्तान बॉर्डर की तरफ बाय रोड सफर कर रहे थे। रोड पर सफर करते हुए नोशकी के करीब जो एक बस को रोका जाता है, जो कि दहशतगर्द हैं जो इस बस को रोकते हैं और उनमें से वो लोगों को नीचे उतारते हैं और उनमें से उनके आईडी कार्ड जो है वो चेक किए जाते हैं। आईडी कार्ड चेक करने के दौरान जो लोग उनमें से पंजाब से जिनका ताल्लुक होता है उनको वापस उतार दिया जाता है और बाकी को रवाना कर दिया जाता है। उसी दिन रात जो रेलवे ट्रैक उससे मुत्तसिल होता है, वहाँ से उन नौजवानों की है वो डेड बॉडी वहाँ से रिसीव होती है और जब उनको उनकी शनाख्त की जाती है तो उनमें से सबसे ज़्यादा जो 9 लोग हैं उनका ताल्लुक जो है वो गुजरांवाला डिवीज़न से निकलता है। मैं इसमें तो आपको थोड़ी सी तफसील बताना चाहूँगा कि गुजरांवाला डिवीज़न से ताल्लुक रखने वाले जो लोग थे उनमें 6 का ताल्लुक मंडी बहावलदीन से था और 2 का ताल्लुक जो है वो गुजरांवाला से और 1 का ताल्लुक वजीराबाद से था। और यहाँ पे मैं आपको एक और बात बताता चलूँ कि 2 लोग ऐसे भी हैं जिनको छोड़ दिया गया। इस वजह से छोड़ दिया गया है कि शायद उनके राइट और लेफ्ट में जो फैमिलीज बैठी हुई थी उनको शायद इस वजह से देखा गया कि शायद ये वो लोग हैं जो इस फैमिली के साथ हैं। मैं थोड़ा सा तफसील में बताऊं आपको कि जो ये लोग हैं जिनका मंडी बहावलदीन से ताल्लुक़ है, इनकी तफसील कुछ इस तरह से है। साजिद इमरान, मुजम्मल हुसैन, मज़हर इकबाल, मोहम्मद कासिम और मोहम्मद तंजील, ये 6 लोग हैं जिनका ताल्लुक़ मंडी बहावलदीन से है। इसके साथ जावेद, शहजाद और राना शाहजेब, इनका ताल्लुक गुजरांवाला से और वासिक फारूक जो कि वजीराबाद से था। ये वो 9 लोग थे जो इस सानहे में जो बदकिस्मत लोग थे जो इसमें अपनी जान गंवा बैठे उन दहशत गर्दों के हाथों, जिन्होंने उतार कर पंजाब का होने के नाते से इनके आईडी कार्ड चेक किए और इनको वहाँ पर जो है इस दुनिया से रुखसत कर दिया। मैं थोड़ा सा तफसील में जाना चाहूँगा। इससे पहले भी बहुत से इस तरह के वाक़यात होते चले गए हैं। हमने 2 दिन पहले भी कवर किया, उनके घर जाकर हमने आपको दिखाया कि जो नौजवान जिनके साथ ये सानहा पेश आया, ये वाक़या पेश आया, उनके लवाहकीन जो हैं वो आज भी इस बात को तस्लीम करने से गुरेज़ हैं और तस्लीम नहीं कर रहे कि ये यहाँ से डंकी लगाने के लिए या मुल्क से बाहर जाने के लिए यहाँ से किसी एजेंट के हत्थे चढ़ के वो यहाँ से जा रहे थे। लेकिन चूँकि हालात इसी तरह से बता रहे हैं कि वो लोग ताफ्तान बॉर्डर के रास्ते ईरान क्रॉस करना चाहते थे, ईरान की तरफ जाना चाहते थे। ये वो लोग हैं जो अपनी किस्मत को आजमाने के लिए, अपनी अच्छी किस्मत को देखने के लिए मुल्क से बाहर सफ़र करते हैं ताकि वहाँ पर जाके काम काज करके अपने घरों के हालात बदले जा सकें। लेकिन क्यों ये रास्ता अपनाते हैं? इसमें आपने जिस तरह के अभी से कुछ साल पहले की बात है, आपने एक कश्ती उलटने का भी वाक़या सुना होगा। उसमें भी 100 से ज़्यादा लोग थे जो है अपनी जान गंवा बैठे थे, जिनमें अगर मैं बात करूँ तो गुजरांवाला में FIA ने 37 के करीब FIR दर्ज की। इसी तरह 13 FIR लाहौर में दर्ज हुई और 87 के करीब जो FIR हैं वो गुजरात में दर्ज हुई। क्योंकि डिवीज़न जो बताया जाता है, डिवीज़न गुजरांवाला के जो ये अजला हैं जिनमें गुजरात, मंडी बहावलदीन, सियालकोट, वजीराबाद, ये वो अजला हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग मुल्क से बाहर जाने की कोशिश करते हैं और डंकी लगाने की कोशिश करते हैं, गैर कानूनी रास्ता अपनाते हैं। और ये बहुत बड़ी ज़रखेज़ जगह है उन एजेंटों के लिए जो एजेंट इनको वर्गला कर, फिसला कर, उनको सुहाने ख्वाब दिखाकर यहाँ से ले जाते हैं। लेकिन वो अभी हम उस वाक़े को पाकिस्तानी अवाम भूल नहीं पाई थी कि ये वाक़या हो गया और गुजरांवाला के नौजवानों के लिए हुआ। ये गुजरांवाला के नौजवान यहाँ से गए थे। यहाँ पर मैं अगर बात करूँ, इसकी FIR जो है वो नोशकी में ही दर्ज कर ली गई है, जो कि दहशत गर्दी की दफात के तहत ये FIR दर्ज की गई है। लेकिन FIA ने उनके घर का विजिट किया, उनसे पूछा, लेकिन वो लोग इस बात को मानने से इनकार कर गए। उन्होंने इनकार किया कि ये लोग डंकी लगाने के लिए गैर कानूनी रास्ते से जो मुल्क से बाहर जा रहे थे। क्योंकि एक हिस्ट्री मौजूद है कि जो एजेंट होते हैं वो ऑलरेडी जब इस तरह का कोई सानहा होता है या वाक़या पेश आता है तो वहाँ पर उनके जो लवाहकीन के साथ वो हमदर्दी के लिए उनके इन कॉन्टेक्ट आ जाते हैं या उनके गिरदोनवा के लोगों को उसमें शामिल कर लेते हैं ताकि सिंपैथी ली जाए। उनको कहा जाए कि हम आपको इसकी जो है वो रकम अदा कर देंगे या आपका कोई ऐसा रिलेटिव जो है उनको भी हम मुल्क से बाहर भिजवा देंगे। लेकिन ये बात कब थमेगी, किस तरह थमेगी? और गुजरांवाला चूँकि एक बहुत बड़ी ज़रखेज़ ज़मीन है उन
ایجنٹوں کے لیے جو یہ کام کرتے ہیں. اگر میں یہاں پر ایف آئی اے کی بات کروں, ایف آئی اے نے تو صرف جب ایف آئی آر نوشکی میں پولیس نے درج کر لی تو ایف آئی اے تو اس سے بری الذمہ ہو گئی, لیکن میں ایف آئی اے کو اس سے بری الذمہ اس لیے نہیں سمجھتا کہ اگر یہاں پر اس طرح کے کئی واقعات پیش آتے ہیں, ایف آئی اے میں لوگ آ کے اپلیکیشن دیتے ہیں کہ فلاں ایجنٹ نے ایسا کر دیا, اس نے پیسے لے لیے, اس نے پاسپورٹ لے لیا اور اس نے سہانے خواب دکھا کر یہ کر دیا, تو ایف آئی اے میں اپلیکیشن دینے کا جو پروسیس ہے وہ اتنا لمبا ہے اور اتنا لینتھی ہے کہ اس کے اندر ہی, اس ٹائم ڈیوریشن کے اندر ہی وہ ایجنٹ جو ہے یا تو ساز باز کر کے ان کو راضی کر لیتا ہے یا ایف آئی اے کو راضی کر لیتا ہے اور اسی اسنا کے اندر, اسی ٹائم پیریڈ کے اندر یا ملک سے باہر بھاگ جاتا ہے. اگر میں یہاں پہ بات کروں تو جو بھی سائل یہاں پر آتا ہے اس ایف آئی اے کے اس دروازے کو کھٹکھٹاتا ہے, آ کر اپنی اپلیکیشن دیتا ہے, تو اپلیکیشن دینے کا ایک بہت بڑا پروسیس ہے جس میں بہت سے ایفیڈیوٹ ساتھ لگتے ہیں, بہت سی چیزیں ساتھ لگتی ہیں. اس کے بعد جب اپلیکیشن دیتے ہیں تو ویریفیکیشن لگا دی جاتی ہے, تو ویریفیکیشن کرنے کے بعد, جو ویریفیکیشن بھی ایک چھوٹا پروسیس نہیں ہے, وہاں پر اپنے مدعی کو بلایا جاتا ہے, بلانے کے بعد یہاں پر اس سے چھان بین کی جاتی ہے, اس کے ایویڈنس کے جو ہیں وہ کلیکٹ کیے جاتے ہیں. اب تو تھوڑا سا سسٹم تھوڑا سا انہوں نے بہتر کر لیا ہے, ورنہ وہ فائلیں تو کئی روز کئی ماہ یہاں پر پڑی رہتی تھیں. اس کے بعد یہی اپلیکینٹ ویریفیکیشن کے اس عمل سے جب گزرتا ہے تو اس کے بعد اس کو جو ہے اس کی انکوائری جو ہے انیشیٹ کر دی جاتی ہے. انکوائری لگانا, یہ سارا پروسیس ویریفیکیشن, اپلیکیشن ویریفیکیشن اور جو انکوائری کا ہے یہ کوئی 1 گھنٹے کا, 2 گھنٹے کا, 1 دن کا, 2 دن کا یا 1 ہفتے کا, 2 ہفتے کا نہیں ہے. اس میں کئی ماہ بھی لگ سکتے ہیں. اگر آپ فائل کو پہیا نہیں لگائیں گے تو فائل وہیں رکی رہے گی. اس کے بعد جب آپ کی انکوائری ہوتی ہے, انکوائری کے دوران اس کو بھی نوٹس کیے جاتے ہیں اور مدعی کو بھی نوٹس کیے جاتے ہیں. مدعی کو جب نوٹس کیے جاتے ہیں اس میں جو وہ مدعی تو حاضر ہو جاتا ہے, کئی دفعہ جو ملزم ہے وہ بھاگنے میں کامیاب ہو جاتا ہے یا کوئی نہ کوئی کسی طریقے سے اس پر دباؤ ڈالتا ہے, ملزم کے اوپر کوئی پریشر ڈالتا ہے, کوئی دھمکی لگاتا ہے تاکہ وہ اس اپلیکیشن سے باز رہے اور ایف آئی اے میں نہ جائے اور وہ ایف آئی اے کے ساتھ ساز باز کر کے اس اپلیکیشن کو کلوز کر دے. لیکن جب بات آگے بڑھ جاتی ہے, کئی دفعہ انویسٹیگیشن آفیسر کو جب یہ اپلیکیشن وہ دے دی جاتی ہے, وہ انویسٹیگیشن آفیسر اس کی انویسٹیگیشن کرتے ہوئے دونوں پارٹیوں کو بلا کر اس کی بالمشافہ کرتا ہے, سامنے بٹھا کر باتیں سنتا ہے, تو اس میں جب یہ بات کلیئر ہونے لگتی ہے کہ واقعتاً وہ ایجنٹ ہے اور اس نے یہ کام کیا ہے, ان لوگوں کو ورگلایا اور غیر قانونی طریقے سے ملک سے باہر بھجوانے کے لیے ویسے ہتھیائیں ہیں اور وہ اسی طرح کا گنونا فیل کر رہا ہے اور اس کی ایک ہسٹری بھی موجود ہوتی ہے, تو اس کے باوجود وہ ایف آئی اے اگر ان کے ساتھ مل جاتی ہے تو اس کے اوپر دباؤ ڈال کر ان کے ساتھ صلح کروا دی جاتی ہے. یہ تو وہاں تک کا پروسیس ہے. اس کے بعد اگر یہ معاملہ اس سے بھی آگے بڑھ جائے تو اس کی ایک سی ایف آر دی جاتی ہے. سی ایف آر ایک ڈاکومنٹ کا نام ہے, وہ نہ جانے وہ سادہ لوگ کیا جانیں کہ سی ایف آر کیا ہے, وہ کانفیڈینشیل جو رپورٹ وہ کیا ہے. وہ جب وہ آگے چلتی ہے تو وہ لیگل کمنٹس کے لیے چلی جاتی ہے, تو وہاں پر تو اس کے اوپر شاید دھوڑ جم کر اتنی بڑی ہو جاتی ہے اور فائلیں اتنی اوپر آ جاتی ہیں اور وہی فائلیں نکلتی ہیں جو اس کو پہیا لگاتے ہیں. اگر ایف آئی آر ہو جائے تو اگر اس کی قسمت میں یہ لکھا ہو کہ ایف آئی آر ہو گئی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے, پھر فیسیلیٹیٹ کر دیا جاتا ہے اس ایجنٹ کو, کیونکہ آلریڈی اس آفس کے اندر ایجنٹ کی شاخیں موجود ہوتی ہیں. پرائیویٹ لوگوں کا اتنا آنا جانا ہے اور اتنا انفلوئنس ہے کہ اس کو بتا دیتے ہیں کہ آپ کے اوپر ایف آئی آر ہونے والی ہے, آپ کے اوپر ایف آئی آر ہو چکی ہے. تو کیا ہوتا ہے اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو کسی دن اور سناؤں گا. بات بہت لمبی ہے, بات نوشکی تک رہے گی. اگر ایف آئی اے اس کے اوپر کنٹرول کرنا چاہے, ایجنٹ مافیا کو کنٹرول کرنا چاہے, ان کو رسی ان کی جو دراد ہو چکی ہے ان کو پکڑنا چاہے, تو یہیں پہ ان کو پنجابی میں کہتے ہیں نتھ ڈالی جا سکتی ہے. لیکن ایک المیہ ہے ہمارے لیے اور خاص طور پہ گجرانوالہ کے لیے.